अस्सलाम वालेकुम। शकील अवान जर्नलिस्ट ऑफिशियल यूट्यूब चैनल में मैं आपको खुश आमदीद कहता हूँ। आज कबूतर बहुत सारी अहम खबरें लाया, मैं वो बाद में शामिल करूँगा, लेकिन मैं इस खबर को पहले शामिल करना चाह रहा हूँ कि चेयरमैन सीडीए से लेकर सीडीए के एक खाकरूब तक जिसने भी इस्लामाबाद की सजावट में और गैर मुल्की मेहमानों की आमद व रफ्त के मौके पर खूबसूरत बनाया इस्लामाबाद को, मैं सबको खराज तहसीन पेश करता हूँ। बड़ी मेहनत और जान फशानी से इन्होंने काम किया है और ये हकीकी मानों में मुबारकबाद के मुस्तक है। मेरे कबूतर ने बताया, अगरचे बहुत सारे मुखैर हजरात बड़ी कंपनियों ने भी इस पर पैसा डाला है इस्लामाबाद को खूबसूरत बनाने में, और लेकिन 2 अरब से ज़्यादा रुपया खर्च हुआ है और कन्वेंशन सेंटर की तज़ीन राइश पे 80 करोड़ से ज़्यादा का खर्च हुआ है। जबकि दीगर और जो भी इस्लामाबाद को आप देखें हकीकी मायनों में खूबसूरत है। बहुत सफाई की गई है, खूबसूरत बनाया गया है, लाइटिंग की गई है, आर्टिफिशियल लाइटिंग है, बहुत कुछ है। और इसमें सीडीए का जो अमला दिन रात मेहनत कर रहा है वो हकीकी मायनों में मुबारकबाद के मुस्तहिक है। मैं उनको खराज तहसीन पेश करता हूँ। उन्होंने सही मानों में हार्ड वर्कर के तौर पर काम किया है और इस पर पूरी टीम मुबारकबाद के मुस्तहिक है। ताहम मेरे कबूतर का दावा है कि जो भी ग्रेड 16 तक सब जितना भी नीचे से अमला 16 तक है जिन्होंने इस काम में हिस्सा लिया, उन सबको 1 माह की तनख्वाह का अजाज़िया दिया जा रहा है। जबकि इससे ऊपर के जो अफसरान हैं उनको भी एक ख़ास बोनस दिया जा रहा है इस ज़बरदस्त मेहनत का। इससे इससे मुझे अंदाज़ा होता है, इसको देख कर ये अंदाज़ा होता है कि अगर हकीकी मायनों में हम काम करना चाहें तो हम अपने मुल्क को, अपने शहर को, अपने मोहल्ले को, अपनी गली को, हर एक बंदा जो है वो इतना साफ़ सुथरा और इतना ज़बरदस्त बना सकता है अगर हम काम करना चाहें तो। और हकीकी मानों में अब शंघाई ताउन कॉन्फ्रेंस के जो शुरका हैं इस्लामाबाद की खूबसूरती को एंजॉय कर रहे होंगे। अच्छा है, बहुत अच्छी खूबसूरत जगहें बनी गई हैं। अब इनको कायम भी रखना चाहिए, ये नहीं कि इसके बाद जैसे ही ये शंघाई ताउन कॉन्फ्रेंस ख़त्म हो 17-18 तारीख के बाद पता चले फिर ये खंडरात का मंजर पेश कर, ऐसा नहीं होना चाहिए। ये हमारा एसेट है, हमें इसकी हिफाजत करना भी चाहिए। आज एक कबूतर जो है वो लाया मौलाना मान गए। आज क्या था, मुझे पार्टी दे, मैंने कहा जी अब सड़कें बंद हैं। उन्होंने कहा जी सड़कें खुली हुई हैं, जुज़वी तौर पे खुली हुई हैं, लेकिन मैंने 3 से 4 वीक पहले मैंने कहा था कि मौलाना मान जाएंगे। सिर्फ थोड़ा सा वो भारी, वैसा भारी नहीं रहे, उन्होंने अपना वज़न भी कम किया, वो अपना भार पूरा कर रहे हैं। तो सो उन्होंने कहा जी कुछ तरमीम में हमारी बात मान ली गई है, तो सो अब हम राज़ी हैं। तो सो कबूतर की एक पार्टी जो मुझ पर डी हो गई है। मेरी खबर कबूतर जो लेके आया था वो मन हो बिल्कुल वो दुरुस्त सही साबित हुई। अब पार्टी करानी है, लेकिन 17 तारीख के बाद ये कबूतर कान खोल कर सोले। 17 से पहले कुछ नहीं, क्योंकि अभी बाज़ार भी सारे बंद हैं, फूड स्ट्रीट्स भी बंद हैं। तो मौलाना के मान जाने के बाद हुकूमत के लिए काफ़ी आसानियाँ पैदा हो गई हैं और अब वो जल्द ही 25 नवंबर अक्टूबर से नवंबर सॉरी कह गया अक्टूबर तक तो जो मुजवज़ा नई तरामीम है उनकी मंजूरी का इम्कान पैदा हो गया है। कबूतर ने बताया कि कल 15 अक्टूबर को जो डी चौक का एहतजाज है वो रात गेट तक पीटीआई की जानिब से मौखर करने का ऐलान सामने आ सकता है। अब देखते हैं कब तक आता है। लेकिन ख्वाजा साद रफ़ीक ने कहा है कि इमरान खान को मिलने दिया जाए, इमरान खान से मिलने दिया जाए, कोई इसमें बड़ी बात नहीं है। अगर इनकी ये शर्त है तो मान लिया जाए। इससे ये है कि हमारा एक अच्छा पैगाम भी जाएगा और शंघाई ताउन कॉन्फ्रेंस में के शुरका को कोई गलत पैगाम भी नहीं जाएगा और लॉ एंड ऑर्डर का कोई मसला भी पैदा नहीं। लॉ एंड ऑर्डर वैसे भी नहीं होना था, इनकी इतनी दम कम है नहीं, क्योंकि बिल्कुल अब फ़ौज ने पूरे इस्लामाबाद को घेर रखा है और ऐसी सूरत हाल में कोई डी चौक तक पर भी नहीं मार सकता। जो मेरे कबूतर ने सर्वे किया ऐसा ही है, लॉ एंड ऑर्डर पर कोई समझौता नहीं है। लेकिन बहस चल पड़ी है कि वफाकी वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी के बैरिस्टर गौर जो चेयरमैन पीटीआई है उनसे जो टेलीफोनिक रब्ता हुआ है, बैरिस्टर गौर का ये दावा है कि मुझे ये यकीन दहानी कराई गई थी कि हम आपकी मुलाकात इमरान खान से करा देंगे, आप एहतजाज मुखर करें। जबकि वज़ीर दाखिला का ये कहना है, मोहसिन नकवी का ये कहना है कि ऐसा हरगिज़ नहीं था। मैंने ये कहा था कि हम इस पर गौर करेंगे, आपकी दरख्वास्त आई है, हमने गौर का कहा था, वादा नहीं किया था। क्योंकि अगर एक कैदी से मुलाकात करा दी जाती है तो बाकियों कैदियों को भी इस्तेकाक है, क्योंकि 18 अक्टूबर तक हर किस्म की मुलाकात पर पाबंदी है। तो ऐसी सूरत हाल में जो है वो एक एक और मसला खड़ा हो गया। लेकिन मसाइल तो होते ही हैं। हुकूमत को भी फ़राख दिली का मुजाहरा करना चाहिए, मुलाकात करा दे, क्या इसमें जाता है। और पीटीआई को भी ये सोचना चाहिए कि नहीं,
اس وقت جو آج چینی صدر بھی پہنچ چکے، بڑا پرتپاک استقبال، بڑے خوش ہوئے، اور اچھی بات ہے کہ پاکستان کا امیج اچھا جائے گا، سرمایہ کاری بڑھے گی، ملک ترقی کی طرف گامزن ہوگا۔ آپ ملک ہے تو آپ کی سیاست ہے، یہ سوچ اگر سب سیاستدانوں کی ہو تو مسائل کسی طرح بھی نہیں کھڑے ہو سکتے، یہ سوچ ہمیں رکھنا ہوگی، کیونکہ دونوں طرف میں جو کل کا احتجاج ہے اس کی مخالفت کی جا رہی ہے، پی ٹی آئی کے اندر بھی اس کی مخالفت ہے، اور حکومتی سطح پر بھی ہے کہ آپ عمران خان سے ان کا یہ بات مان لی جائے، لیکن حکومت کا یہ کہنا ہے کہ عمران خان سے ملاقات کا اگر ہم مان بھی جائیں تو انہوں نے اس کے بعد پھر کوئی اور شوشہ چھوڑ دینا ہے، یہ ماننے والے نہیں ہیں۔ وہ اپنی جگہ اس بارے میں پریشان ہے، لیکن کوئی نہ کوئی تو میڈیاکر ہوگا جو اس بات کی گارنٹی دے گا کہ عمران خان سے ملاقات ہو جاتی ہے، ان کی وعدہ پورا ہو جاتا ہے، تو پھر ایسی صورتحال میں ان کا احتجاج مؤخر ہوگا اور عوام بھی سکھ کا چین لیں گے، کیونکہ اس سے مسائل روز بروز بڑھتے جا رہے ہیں، اور احتجاج، دھرنے اور کنٹینرز کے باعث ملکی سطح کا جو بھی احتجاج ہوتا ہے اس میں عوام سفر کرتے ہیں، اور عوام کا تعلق تمام پارٹیوں سے ہوتا ہے، عوام کسی ایک پارٹی کی تو ہوتے نہیں، تو سب ہی اس سے سفر کرتے ہیں۔ اس سے میں سمجھتا ہوں پی ٹی آئی نے اپنا سیاسی گراف گرایا ہے، بڑا نہیں ہے، اگر ان کا کوئی تھنک ٹینک یا کمپیوٹر آپریٹر یا کوئی لیپ ٹاپ آپریٹر انہیں بہت سارا کوئی شرح جو ہے اوپر بڑھا کے دکھاتے ہیں تو غلط بتاتے ہیں، عوام اس پہ خوش نہیں ہے۔ احتجاجی سیاست، کنٹینر سیاست، دھرنا سیاست سے عوام خوش نہیں ہوتے، کیونکہ عوام کے پاس بلوں کے پیسے نہیں ہیں، لوگ مر رہے ہیں۔ ایسی صورتحال میں عوام اس پارٹی کے ساتھ ہے جس پارٹی کے پاس ایسا منشور ہے جس میں احتجاج، دھرنا، کنٹینر نہ ہو، ملکی ترقی سر فہرست ہو، لوگ اس کے ساتھ ہیں۔ مجھے اکثر کہا جاتا ہے کہ بھئی آپ مہنگائی کی ہر روز بات کرتے ہیں تو اس کا حل بھی پیش کریں، تو میں کئی بار اس کا حل پیش کر چکا ہوں۔ اگر ہمارے حل پیش کرنے سے مہنگائی ختم ہوتی ہے تو ہمیں بھی بلا لیا جائے، ہم بھی آ کے بات کر لیں گے، بتا دیں گے۔ مہنگائی کنٹرول کرنا اسسٹنٹ کمشنر یا مجسٹریٹوں کا کام نہیں ہے، پرائس کنٹرول کمیٹیوں کا کام نہیں ہے، یہ عوامی طور پر خدمت کمیٹیاں بنائی جائیں جو کہ ان پر عمل درآمد کریں۔ لوگ خود سوچیں، 330 روپے پٹرول تھا اور آج 248 ہے، کتنا فرق پڑ گیا ہے، اور چیزوں کی قیمتیں وہیں کے وہیں ہیں، جو اشیاء خرد و نوش ہیں روزمرہ کی ہیں ان میں کوئی کمی نہیں ہے، اور دیکھ لیں پھر گھی بھی مہنگا ہوتا جا رہا ہے۔ تو ایسی صورتحال میں حکومت اوپر سے لڑائی بند کرے، نیچے کی سطح پر عوام کی طرف آئے، عوام کے مسائل حل کر کے آپ ایک دوسرے کو نیچا دکھا سکتے ہیں۔ کاش یہ دوڑ شروع ہو جائے کہ ہم عوامی مسائل حل کریں گے اور ایک دوسرے کو نیچا دکھائیں گے، کاش یہ سوچ پیدا ہو جائے، اور اسی سوچ کے انتظار میں بھی ہوں، آپ بھی میرے ساتھ انتظار کیجئے، کیونکہ اللہ کرے کہ کہیں ایسا ہو جائے کہ لوگ کہیں کہ ہم مسائل حل کر کے ووٹ لیں گے اور ایک دوسرے کی ٹانگیں نہیں کھینچیں گے۔ سیاست اسی خدمت کا نام ہے، کاش ایسا جذبہ ہمارے اندر موجود ہو جائے۔ میرے چینل کو سبسکرائب کیجیے گا، لائک کیجیے گا، کمنٹس کیجیے گا۔ اگر آپ کو میری بات، خبر، تبصرہ، تجزیہ اچھا، ٹھیک، صحیح لگا ہو تو ضرور مجھے اس کا انتظار رہے گا۔ کل انشاءاللہ نئی بات، نئی خبر، نئے تجزیے کے ساتھ حاضری ہوگی۔ چلتے چلتے ہمیشہ کی طرح کہتا رہوں گا کہ جہاں آپ اپنا اور اپنے پیاروں کا خیال رکھتے ہیں، گرد موجود مستقین کا بھی خیال رکھیے۔ کوشش کیجیے کہ کوئی آپ کی شکایت اللہ سے نہ لگا دے۔ اللہ حافظ۔